बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नादरीन, इस वक्त हम बाग़ उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बाग के अंदर एक कुआं है जो प्रॉपर्टी उस ज़माने में यहूदी की थी। उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु में वक्फ किया था। उस कुएं के पास हमें और बिल्कुल करीब है इंशाअल्लाह। नाज़रीन, आज आपको हम दीदार कराएंगे मदीने तय्यबा ज़ाहदल्लाहु शरफ़न व ताज़ीमन में 7 मुक़द्दस कुओं में से एक कुआं। बड़ी मुश्किलों से यहाँ तक हम पहुँचे हैं और ये दामाद रसूल हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का ख़रीद कर मुसलमानों के लिए वक्फ़ कर देने वाला मुक़द्दस कुआं। जी हाँ, 1400 साल पुराना कुआं है और उस ज़माने में भी मुसलमान इससे सैराब होते थे। आज भी मुसलमान इस पानी से फ़ायदा उठाते हैं। नाज़रीन, शैतान लाख सुस्ती आपको दिलाए, मुकम्मल वीडियो ज़रूर देखना है। शेयर भी कीजिएगा सवाब की नीयत से और हो सके तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। आइए चलिए हम वीडियो की तरफ बढ़ते हैं और इस वक्त हम मेन गेट तक पहुँच चुके हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नादरीन, इस वक्त हम बाग़ उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पर हाजिर हैं। ये वो मुक़द्दस बाग है जिस बाग के अंदर एक कुआं है जो प्रॉपर्टी उस ज़माने में यहूदी की थी। उस्मान गनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने मुसलमानों के लिए इस कुएं को ख़रीद के वक्फ़ कर दिया था। आज दुनिया में बसने वाले तमाम नाज़रीन को इंशाअल्लाह इस कुएं की हम ज़ियारत भी कराएंगे। सुबहान अल्लाह ज़रूर कहिएगा। आइए, ये मेन गेट पे हम खड़े हैं। इस वक्त मेन गेट से हमारी एंट्री होती है और सीधे हाथ पे एक मस्जिद भी होगी। मस्जिद से हम दाएं घूमेंगे, उसके बाद जो है वो छोटे मोटे झाड़ियाँ भी, दरख्त भी, पौधे भी देखेंगे और वहाँ से राइट पे टर्न होगी हमारी और ग्रीन जाली भी होगी। जाली के अंदर इंशाअल्लाह जो कुआं हम आपको दिखाते हैं। हमारे साथ रहिएगा, दुआ में याद रखिएगा। आइए आगे बढ़ते हैं। नाज़रीन, आइए हदीस में जिस कुएं का जिक्र है उसके बारे में चंद मालूमात भी हासिल करते हैं ताकि वीडियो देखने में दिलचस्पी पैदा हो। जब मुसलमान हिजरत करके मदीने मुनव्वरा पहुंचे, पीने के साफ पानी की बड़ी किल्लत थी। एक यहूदी का कुआं था जो मुसलमानों को पानी महंगे दामों फरोख्त करता था। इस कुएं का नाम बीरे रोमा था, जिस कुएं की तरफ हम इस वक्त बढ़ रहे हैं। मुसलमानों ने मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकायत की और अपनी परेशानी से आगाह किया तो रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कौन है जो ये कुआं खरीदे और मुसलमानों के लिए वक्फ कर दे? ऐसा करने पर अल्लाह ताला उसे जन्नत में चश्मा अता करेगा। हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उस यहूदी के पास चले गए और कुआं खरीदने का इजहार किया। ये कुआं चूँकि मुनाफा बख्श था, आमदनी का जरिया था, इसलिए यहूदी बेचने से इनकार कर दिया। हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ये तदबीर की कि यहूदी से कहा, पूरा कुआं ना सही, आधा कुआं मुझे फरोख्त कर दो। नादरीन, आधा कुआं फरोख्त करने पर यहूदी मान गया कि एक दिन कुएं का पानी तुम्हारा होगा और दूसरे दिन मेरा होगा। यहूदी लालच में आ गया और उसने सोचा कि हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने दिन में पानी ज़्यादा पैसों में फरोख्त करेंगे कि इस तरह मुनाफा कमाने का मौका मुझे ज़्यादा मिल जाएगा। उसने आधा कुआं हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को फ़रोख्त कर दिया। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने दिन मुसलमानों को कुएं से मुफ्त पानी हासिल करने की इजाज़त दे दी। लोग हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दिन मुफ्त पानी हासिल करते और अगले दिन के लिए भी ज़ख़ीरा कर लेते। यहूदी के दिन कोई भी शख्स पानी खरीदने नहीं जाता था। यहूदी ने देखा कि इसकी तिजारत ख़त्म हो रही है तो उसने हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से बाकी आधा कुआं भी खरीदने की गुजारिश की।
اس پر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ راضی ہو گئے اور پورا کنواں خرید کے مسلمانوں کے لیے وقف کر دیا۔ اس دوران ایک آدمی نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کنواں دگنی قیمت خریدنے کی پیشکش کی۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا مجھے اس سے کہیں زیادہ کی پیشکش ہے۔ اس نے کہا میں 3 گنا دوں گا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا مجھے اس سے کئی گنا کی پیشکش ہے۔ اس نے کہا میں 4 گنا دوں گا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ مجھے اس سے کہیں زیادہ کی پیشکش ہے۔ اس طرح وہ آدمی رقم بڑھاتا گیا اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ یہی جواب دیتے رہے، یہاں تک کہ اس آدمی نے کہا کہ حضرت وہ کون ہے جو آپ کو 10 گنا دینے کی پیشکش کر رہا ہے؟ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ میرا رب مجھے ایک نیکی پر 10 گنا اجر دینے کی پیشکش کرتا ہے۔ ناظرین، یوں ہی وقت گزرتا گیا اور یہ کنواں مسلمانوں کو سیراب کرتا رہا، یہاں تک کہ کنویں کے ارد گرد کھجوروں کا باغ بن گیا۔ عثمانی سلطنت کے دور میں اس باغ کی دیکھ بھال ہوئی اور ابھی بعد از سعودی عہد میں اس باغ میں کھجوروں کے درختوں کی تعداد 1550 ہو گئی ہے، لیکن اس وقت فی زمانہ کافی کم ہو چکے ہیں درخت۔ ناظرین، بالکل کنویں کے پاس ہم پہنچ چکے ہیں، لیکن یہ بھی بتاتا چلوں کہ یہ جو باغ ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے نام پر رجسٹرڈ ہے۔ وزارت زراعت ان کھجور میں کمائی ہونے والے پیسوں کا کیا کرتی ہے اگلی ویڈیو میں بتائیں گے۔ پہلے ہم کنویں کی زیارت کرتے ہیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ناظرین، اس وقت ہم باغ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں حاضر ہیں، اس کنویں کے پاس ہمیں اور بالکل قریب انشاءاللہ ہم پہنچ رہے ہیں۔ دیار مصطفیٰ ہے اور میں ہوں، کرم کا سامنا ہے اور میں ہوں۔ دیار مصطفیٰ ہے اور میں ہوں، کرم کا سامنا ہے اور میں ہوں۔ کہاں مجھ میں کھڑے ہونے کی جرأت، کہاں مجھ میں کھڑے ہونے کی جرأت، کرم سرکار کا ہے اور میں ہوں، کرم کا سامنا۔ ناظرین، اس وقت ہم گرین جالی کے قریب پہنچ چکے ہیں اور یہ سامنے جو دیوار آپ کو نظر آ رہی ہے یہ کنویں کی دیوار ہے۔ جی ہاں، دیار مصطفیٰ ہے اور میں ہوں۔ ناظرین، ہم کنویں کے کارنر سے آگے بڑھ رہے ہیں اور جہاں مین کنواں ہے، یہ جو ابھی تک ہم نے دیواریں دکھائی ہیں نا، یہ کنویں تک پہنچنے کے لیے ایک مقام انہوں نے بنایا تھا۔ مین کنواں یہ ہے جو ہم آپ کو دکھا رہے ہیں اس وقت۔ ہم نے زوم کیا، غور سے دیکھیے گا، یہ ایرو کا نشان دیکھیں آپ۔ یہ جو حصہ آپ کو دکھا رہے ہیں یہ اسٹیپ بائی اسٹیپ سیڑھیاں بنی ہوئی تھی اس کے نیچے۔ یہ ایرو کا نشان آپ دیکھ کے سمجھ سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں، پرانے دور کی سیڑھیاں دیوار کے ساتھ بالکل جو ہے منہدم ہو چکی ہے۔ یہ سیڑھی نما ایک سسٹم بنایا گیا تھا کنویں کے پانی تک رسائی کے لیے، اور یہ دروازہ تھا کہ دوبارہ ہم اس حصے کی طرف ہم نے کیمرہ کیا اور اب ہم یہاں سے کنویں کے اندر جو پانی کا مین کنیکشن ہے وہ آپ کو ہم دکھا رہے ہیں۔ یہ دیکھیے گا، یہاں سے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ کہ اس کنویں کا پانی نکالا جاتا ہے، پورے باغ میں اس پانی کے ذریعے سے سیرابی کی جاتی ہے۔ ہم نے کوشش کی ہے کہ آپ کو دکھائیں، لیکن زوم کرنے کے بعد بھی اندھیرا نظر آیا۔ ناظرین، اپنی کوشش طاقت کے مطابق جہاں تک ہو سکا ہم نے آپ کو دکھانے کی کوشش کی۔ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور لکھیے گا اور ثواب کی نیت سے اس کو شیئر ضرور کیجیے گا۔ اگلی ویڈیو کا انتظار کریں، انشاءاللہ بہت جلد ہم لے کر آ رہے ہیں آپ کے لیے۔ خطا پر ہی خطا کرتا ہوں میں تو، خطا پر بھی عطا ہے اور میں ہوں، کرم